अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इब्राहिम पीरज़ादा। मैं हूं अंजला इरफान। इस बुलेटिन में हमारे साथ होंगे इरफान बशीर भी। बुलेटिन के आगाज में आपको खबर दें कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो की नवाज शरीफ पर कड़ी तनकीद। नवाज शरीफ से वोट को इज्जत देने का मुतालबा किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मियां साहब इंतजामिया की मदद के बजाय अपने नजरिए पर इलेक्शन लड़ें। मियां साहब का जलसा जिस तरह करवाया गया उससे अच्छा तासुर नहीं बना। 2018 में कहा गया कि फला लीडर फरिश्ता है, बाकी सब गंदे हैं। अब 2023 में किसी दूसरे को फरिश्ता बनाकर पेश किया जा रहा है। कुछ लोग तासुर देते हैं कि वो हुकूमत में आएंगे, उनको आवाम भरपूर जवाब देंगे। निगरां हुकूमत को फैसले करने का कोई हक नहीं है। सियासी जमातें डिलीवर करके ही अपनी स्पेस वापस ले सकती हैं। बलूचिस्तान के जख्मों पर मरहम रखना चाहता हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा जानते हैं कि इलेक्शंस कैसे लड़े जाते हैं। हम चाहते तो है कि हम सबके साथ मिलकर काम करें। मैं तो इमरान खान वजीर आजम का नारा या मियां साहब वजीर आजम का नारा लगा के तो अपना इलेक्शन कैंपेन नहीं चलाऊंगा। मेरा मुतालबा है मियां साहब से भी कि वो इंतजामिया के बजाय अपना नजरिया पे, अपना मंशूर पे इलेक्शन लड़े। वो वोट को इज्जत दिलवाए, वोट का बेइज्जती ना करे। हमारा अगर मुखालिफ है, हमारा अगर मुकाबला है तो वो महंगाई से है। पाकिस्तान का नौजवान नस्ल इन तमाम मसाइल का मुकाबला मेरे साथ करेंगे। हम वाहिद जमात हैं जो अपने लिए स्पेशल फील्ड नहीं मांगते, हम सब के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड मांगते। हम जानते हैं हर पिच पे कैसे खेला जाता है। हम फरवरी 8 को तमाम पाकिस्तान को एक अच्छा सरप्राइज दें। खुदा ना खास्ता नून लीग का हुकूमत बनता है तो वो अपना इंतकाम की सियासत, अपनी जाती मुफाद की सियासत के चक्कर में मेरा मुल्क और मेरा अवाम को नुकसान पहुंचाएंगे। खुदा ना खास्ता खान साहब की हुकूमत बने तो वो अपना जाती मुफाद, अपना इंतकाम, अपना वो नफरत की सियासत करते हुए उसमें मेरे अवाम और मुल्क को नुकसान होगा। रास्ता मेरे सामने एक ही नजर आ रहा है कि ये पुराना सियासत के बजाय नया तर्ज सियासत शुरू करें जो नेगेटिविटी के बजाय पॉजिटिविटी पे बनती। इसका जवाब भी सामने आ गया। पीपल्स पार्टी पंजाब में नून लीग मुखालफत में वोट हासिल करना चाहती है। अगर बिलावल समझते हैं नून लीग पर तनकीद से वोट मिलेंगे तो पूरा जोर लगा लें। नून लीग के रहनुमा राना सनाउल्लाह की मीडिया से गुफ्तगू बोले, उम्मीद है पीपल्स पार्टी की क़यादत इलेक्शन पर बात करते हुए जमहूरी रिवायात को सामने रखेगी। PDM इलेक्शन इत्तेहाद नहीं था, मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए इकट्ठे हुए थे। PTI हुकूमत में सियासत को नाकाबिले इतलाफी नुकसान पहुंचा है। पीपल्स पार्टी जो है वो पंजाब में PMLN का मुखालफ वोट जो है उसको अट्रैक्ट करना चाहती है। पीपल्स पार्टी की क़यादत जो है वो इलेक्शन के हवाला से बात करते हुए उन जमहूरी रवायात को और उन इक़दार को जो है वो पेश नज़र रखेगी। बाकी उन्हें बिल्कुल इलेक्शन पंजाब में लड़ने के लिए अगर वो समझते हैं कि PMLN के साथ उनका मुकाबला है और उन्होंने PMLN के खिलाफ बात करनी है, PMLN के ऊपर तनकीद करके उन्होंने वोट हासिल करना है, तो उसकी उन्हें आज़ादी है, वो भरपूर तरीके से वो करें। 4.25 साल जब PTI की हुकूमत रही है तो पाकिस्तान की सियासत को और जमहूरियत को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा। PTI को नया चेयरमैन मिल गया है। बैरिस्टर गौहर अली PTI के चेयरमैन बन गए हैं। इंट्रा पार्टी इंतखाबात में तमाम उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हुए। उमर अयूब पार्टी के जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हुए। अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा, मुनीर अहमद बलोच बलोचिस्तान के सदर बन गए। डॉक्टर यास्मीन राशिद पंजाब और हलीम आदिल शेख सिंध के पार्टी सदर मुंतखब हुए हैं। इंट्रा पार्टी इंतखाबात की वोटिंग के लिए ऑनलाइन ऐप मुतारिफ कराई गई थी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर नियाजुल्लाह नियाजी कहते हैं कि तमाम पैनल और ओहदेदार बिला मुकाबला मुंतखब हुए। नए चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की मुफाहमत की सियासत को तरजीह। कहते हैं कि PTI किसी के साथ झगड़ा नहीं करेगी। मुझे मुंतखब करके तहरीक इंसाफ ने मौरूसी सियासत दफन कर दी है। इस वक्त तक ये मनसब संभालूंगा जब तक मरकजी रहनुमा रिहा नहीं होते। चीफ जस्टिस हमारे कारकुन रिहा करे। आधे से जायद रहनुमा अंडरग्राउंड हैं। हम आज भी कह रहे हैं कि हमारे साथ ज्यादतियाँ हुई हैं। PTI के अंदर बड़ी तब्दीली आ गई। बैरिस्टर गौहर अली खान पार्टी के बिला मुकाबला नए चेयरमैन मुंतखब। इंटर पार्टी इंतखाबात का अमल मुकम्मल कर लिया गया। वोटिंग का अमल ऑनलाइन ऐप के जरिए तय था। ताहम तमाम पैनल बिला मुकाबला ही मुंतखब हो गए। नताइज का ऐलान पार्टी के चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने किया। नियाजुल्लाह नियाजी ने बताया कि उमर अयूब खान को मरकजी सेक्रेटरी जनरल मुंतखब किया गया। जो चेयरमैन के लिए है
وہ ہیں بیرسٹر گوہر علی خان۔ حلیم عادل شیخ PTI سندھ کے صدر، منیر احمد بلوچ بلوچستان کے صدر، علی امین گنڈاپور خیبر پختونخوا اور یاسمین راشد پنجاب کی صدر منتخب ہوئی ہیں۔ بلوچستان سے جو پریزیڈنٹ بنے ہیں اور اس کا جو پینل ہے پورا، وہ ہے منیر احمد بلوچ اینڈ پینل۔ سندھ سے جو پریزیڈنٹ ہوئے پروونشل پریزیڈنٹ، وہ ہیں حلیم عادل شیخ اور ساتھ اس کے پینل ہے۔ KPK میں پریزیڈنٹ بنے ہیں علی امین گنڈاپور صاحب۔ پنجاب میں جو پریزیڈنٹ الیکٹ ہوئے ہیں وہ ہیں یاسمین راشد۔ پارٹی چیئرمین منتخب ہونے کے بعد گوہر علی خان نے کہا ہے کہ PTI کسی سے کوئی جھگڑا نہیں کرے گی۔ PTI کا کسی کے ساتھ جھگڑے کا کوئی ارادہ نہ ہے، نہ کبھی کیا اور نہ ہم کریں گے، اور خان صاحب کا جو نظریہ پہلے سے واضح ہے وہی نظریہ چلے گا۔ وہ کل بھی وہی نظریہ تھا، آج بھی وہی نظریہ ہے اور اس کے مطابق ہم چلیں گے۔ PTI کے نو منتخب چیئرمین نے مزید کہا کہ کسی سیاسی جماعت نے کبھی ایسا الیکشن نہیں کروایا جو ہم نے کروایا ہے۔ آج موروثی سیاست دفن ہو گئی۔ اکبر ایس بابر کا تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن چیلنج کرنے کا اعلان۔ پریس کانفرنس میں بولے، یہ الیکشن نہیں سلیکشن ہوا ہے، فراڈ اور ڈرامہ ہوا۔ PTI الیکشن کمیشن کی آنکھوں میں دھول جھونک رہی ہے۔ نون لیگ نے تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کو فراڈ قرار دے دیا۔ نون لیگ کی رہنما مریم اورنگزیب کہتی ہیں تحریک انصاف میں سلیکشن کا عمل صرف 15 منٹ میں مکمل ہو گیا۔ پیپلز پارٹی استحکام پاکستان پارٹی کے رہنماؤں کی تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات پر کڑی تنقید۔ فیصل کریم کنڈی نے کہا یہ پارٹی الیکشن نہیں ہوئے، سلیکشن ہوئے۔ فیاض الحسن چوہان بولے تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کو مسترد کرتے ہیں۔ پل ڈاٹ کے سربراہ نے بھی انتخابات کی شفافیت اور نتائج پر سوال اٹھا دیے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو کسی دباؤ میں لایا جا سکتا ہے، نہ ہی وہ کسی کی حمایت کریں گے۔ چیف جسٹس حلف کے مطابق فرائض انجام دیتے رہیں گے۔ تحریک انصاف کے خط پر سپریم کورٹ کا اعلامیہ جاری۔ 1 دسمبر کو درخواست موصول ہوئی، دستاویز تیار کرنے والے وکیل کا نام اور رابطے کی تفصیلات نہیں دی گئی تھیں۔ لفافے کے مطابق دستاویزات انتظار پنجوتا نے کوریئر کی تھیں، بظاہر ایک سیاسی جماعت کی طرف سے بھیجی گئی ہیں۔ اس جماعت کی اچھی نمائندگی وکلاء کرتے رہے ہیں۔ پچھلے دنوں سپریم کورٹ میں اس جماعت کے وکلاء فوجی عدالتوں اور انتخابات کیس کو تکمیل تک لے کر گئے۔ یہ امر حیران کن ہے کہ سربہ مہر لفافہ موصول ہونے سے پہلے ہی میڈیا کو جاری کیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی زیر صدارت پارٹی کے پارلیمانی بورڈ کا پہلا اجلاس سرگودا ڈویژن سے امیدواروں کے انٹرویوز کا پہلا مرحلہ مکمل کر دیا گیا ہے۔ جی ہاں، اجلاس میں حسن اقبال کے خلاف بیان دینے پر سابق وفاقی وزیر دانیال عزیز کو شو کاز نوٹس جاری کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ دوسری جانب قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے لیے خواتین کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے نون لیگ کی نئی حکمت عملی بھی سامنے آ گئی ہے۔ قائد محمد نواز شریف کی زیر صدارت مسلم لیگ نون کے پارلیمانی بورڈ کا پہلا اجلاس۔ پارٹی صدر شہباز شریف، چیف آرگنائزر مریم نواز، سردار ایاز صادق، خواجہ سعد رفیق اور رانا ثناء اللہ سمیت پارٹی کے سینئر رہنماؤں کی شرکت۔ اجلاس میں سرگودا ڈویژن کے ممکنہ امیدواروں کے انٹرویو کا پہلا مرحلہ مکمل۔ پارلیمانی بورڈ نے پارٹی کے مشکل وقت میں ساتھ دینے والے امیدواروں کو ترجیح دینے کا عندیہ دے دیا۔ ہماری کوشش ہے کہ ہم میرٹ کے اوپر ان امیدواروں کا چناؤ کریں جن کی پارٹی کے ساتھ وابستگی بھی مضبوط ہو، جن کے اندر ملک اور قوم اور عوام کی خدمت کرنے کی صلاحیت بھی بہترین ہو اور وہ انتخابی مرحلے میں کامیاب بھی ہو سکیں۔ اجلاس کے آغاز میں سینئر پارلیمنٹیرین بیگم نجمہ حمید اور مشاہد اللہ خان کے لیے فاتح خوانی اور پارٹی کے لیے خدمات پر خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ شرکا کا کہنا تھا کہ دونوں شخصیات پارٹی کی پہچان اور قیمتی اثاثہ تھے، ان کی کمی ہمیشہ محسوس ہوتی رہے گی۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون نے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے لیے خواتین کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے نئی حکمت عملی تیار کر لی۔ ذرائع کے مطابق آغاز میں الیکشن کمیشن کو چند نام بھجوائے جائیں گے، باقی ناموں کو پہلے مرحلے میں روک دیا جائے گا۔ الیکشن مہم میں امیدوار خواتین کی کارکردگی مانیٹر کی جائے گی۔ پارٹی ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن کو بھجوائی جانے والی ترجیحی لسٹ میں خواتین امیدواروں کے 3 نام ہوں گے، باقی لسٹ الیکشن کے بعد بھجوائی جائے گی۔ آرمی چیف کا کہنا ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج مادر وطن کی سرحدوں کے دفاع اور چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ہر دم تیار ہیں۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا خیرپور ٹامے والی کا دورہ۔ بہاولپور کور کی فیلڈ مشقوں کا مشاہدہ کیا اور جوانوں کی آپریشنل تیاریوں اور بلند حوصلے کو خوب سراہا۔ آرمی چیف نے اس عزم کا اظہار بھی کیا کہ انشاءاللہ قوم کی حمایت سے پاکستان کے دشمنوں کو شکست دیں گے۔
आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने खैरपुर टामिया वाली का दौरा किया। सरबराह पाक फौज ने बहावलपुर कोर की फील्ड मशकों का मुआयना किया और जवानों की पेशा वराना महारत, ऑपरेशनल तैयारी और बुलंद हौसलों को सराहा। इस मौके पर आर्मी चीफ ने कहा कि पाक फौज हर किस्म की मुश्किलात के खिलाफ पाकिस्तान की इलाकाई सालमियत और खुद मुख्तारी के दिफा के लिए पूरी तरह तैयार है। कहा कि हम चैलेंजेस से बाखूबी आगाह हैं। इंशाअल्लाह कौम की हमायत से पाकिस्तान के दुश्मनों के हर किस्म के नापाक अज़ाइम को नाकाम बना देंगे। आर्मी चीफ ने यह भी कहा कि हर हाल में रवायती जोश और वल्वले के साथ कौम की खिदमत करते रहेंगे। दौरे के दौरान आर्मी चीफ को पेशावराना महारत में इजाफा, मैदान जंग के प्रोसीजर्स और ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने मश्क में हिस्सा लेने वाले ट्रूप से बातचीत की और उन्हें हर हाल में रवायती जोश और जज्बे के साथ कौम की खिदमत करते रहने की हिदायत की। आर्मी चीफ ने आर्मर, मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री, आर्टिलरी, एयर डिफेंस और एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का भी मुशाहिदा किया। कबल अज़ी आर्मी चीफ की आमद पर कोर कमांडर बहावलपुर ने इस्तकबाल किया। ISPR के मुताबिक मशकों का मकसद ऑपरेशनल माहौल में मुस्तकबिल के चैलेंजेस से निमटने के लिए महारत को बढ़ाना है। आगे बढ़ेंगे। सरबराह तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की समाअत बगैर कार्रवाई के 4 दिसंबर तक मुलतवी कर दी गई है। आइंदा समाअत पर मुल्ज़मान को चालान की कॉपियाँ फराहम की जाएंगी। साबिक वज़ीर आज़म की बहन अलीमा खान कहती हैं कि PTI को कमज़ोर और नवाज शरीफ के मुकदमात ख़त्म करना लंदन प्लान का हिस्सा है। मफरूर नवाज शरीफ को VIP प्रोटोकॉल और हमारे 2 अफराद को कैद तन्हाई में रखा गया। यहाँ इंसाफ ना मिला तो अमेरिका में डोनाल्ड लू के खिलाफ केस दायर करेंगे। सरबराह तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की समाअत अडियाला जेल रावलपिंडी में हुई। मुल्ज़िमान के वकला, फैमिली मेंबरान और प्रोसिक्यूटर्स अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत शाह महमूद कुरैशी ने प्रोडक्शन ऑर्डर पर अमल दरामद न कराने का मामला उठा दिया। जज अबू अल हसनात जुल्करनैन ने रिमार्क्स दिए कि आपको सिक्योरिटी खदशात की वजह से अदालत पेश नहीं किया गया। मीडिया और पब्लिक मौजूद है, आपका एतराज खत्म हो गया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि बताया जाए इनका ट्रायल किस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत हो रहा है। सदर 2 तरमीमी कानून पर दस्तखत से इनकारी है। सदर अदालत में आकर हल तय कर बताएं उन्होंने ये तरमीमी कानून मंजूर किया या नहीं। जज अबू अल हसनात जुल्करनैन ने रिमार्क्स दिए कि आप पर आरिफ अलवी वाले तरमीमी कानून की कोई शिक लागू नहीं होगी। ट्रायल ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की शिक 9 और 5 के तहत होगा। हम मेरिट पर कार्रवाई करेंगे। अदालत ने समाअत बगैर कार्रवाई 4 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। आइंदा समाअत पर मुकदमे के चलान की कॉपियां फराहम की जाएंगी। अदालती पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए साबिक वज़ीर आज़म की बहन अलीमा खान ने एक बार फिर लंदन प्लान का जिक्र छेड़ दिया। नवाज शरीफ आया, वो एक्स प्राइम मिनिस्टर को पूरी प्रोटोकॉल मिली और वो मफरूर को VIP ट्रीटमेंट मिल रही है, उसको प्रोटेक्शन मिल रही है। और हमारे यहाँ पे जो 2 कैदी बैठे हुए हैं उनको आइसोलेशन में रखा गया है। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में शाह महमूद कुरैशी के बेटे ज़ैन कुरैशी ने कहा कि साइफर केस के तमाम हकाइक अवाम के सामने आने चाहिए। वकील इंतजार पंजोथा बोले कि साइफर केस की आज की समाअत ओपन ट्रायल के मुताबिक नहीं थी, पब्लिक के नाम पर मखसूस लोगों को बुलाया गया। नाज़रीन बताएं, पंजाब हाउस कराची एक 5 स्टार होटल को लीज पर देने की तजवीज़ सामने आ गई है। पंजाब हुकूमत ने पंजाब हाउस कराची में इस शादी ब्याह की तकरीबात के लिए देने की मंजूरी दी थी। ज़राए के मुताबिक महकमा सर्विसेज ने पहले ही पंजाब हाउस कराची में शादी की तकरीबात की मुखालिफत की थी। इसी बारे में बात करते हैं। मोइन अजहर हमारे साथ मौजूद हैं। मोइन, बताइए क्या तजावीज़ दी गई हैं? जी, महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से एक तजवीज़ जो है हुकूमत पंजाब को भिजवाई गई है, जिसमें कहा गया है कि एक 4 स्टार होटल्स की चेन है, उनको पंजाब हाउस जो है वो लीज पे दे दिया जाए। इससे कबल जो है पंजाब हुकूमत ने मंजूरी दी थी कि पंजाब हाउस कराची में उन तकरीबात के लिए जो है वो जो जगह किराए पे दी जाएगी। तहम उसके ऊपर सिंध की अदालतों की तरफ से, आला पुलिस संस्थान की तरफ से महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन को लेटर लिखा गया था कि ये जगह ना दी जाए क्योंकि यहाँ उनकी रहायश गए सिक्योरिटी के मसाइल पैदा होंगे। तहम जो है अभी इसका हतमी फैसला होना है और कि महकमा सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन के डिपार्टमेंट के जब नुमाइंदों से पूछा गया है तो उन्होंने कहा है कि हमने तो मुखालफत की थी कि पंजाब हाउस कराची जो है उसमें जो है वो किसी किस्म की तकरीबात की इजाजत ना दी जाए। तहम इस सिलसिले में ज़राए के मुताबिक जो है कुछ सिंध की कुछ ठीक है, बहुत शुक्रिया आप इस बारे में बता रहे थे मोइन अजहर। सेक्रेटरी स्पोर्ट्स सिंध अब्दुल हादी बुलो का इस्लामाबाद में वाक़ सिंध हाउस के कमरों पर गैर कानूनी तौर पर कब्जे का इंकशाफ हुआ है। निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस मकबूल बाक़ी ने कब्जे का नोटिस लेते हुए चीफ सेक्रेटरी सिंध को सेक्रेटरी स्पोर्ट्स से फौरी तौर पर कमरे खाली करवाने का हुक्म जारी किया है। तफसीलात से आगाह करने के लिए डेप्यूटी ब्यूरो चीफ शाह वलीउल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं। शाह वलीउल्लाह, बताएगा इस हवाले से क्या तफसीलात है? जी शुक्रिया। बिल्कुल, ये हुकूमत सिंध की रिहाइशगाह है इस्लामाबाद में सिंध हाउस
اس میں سیکرٹری اسپورٹس سندھ ہیں عبدالہادی بلو، انہوں نے جو ہے وہ سرکاری اس پہ قبضہ کر رکھا تھا، جبکہ ان کی تعیناتی سندھ میں تھی، اور اسی حوالے سے نگراں وزیر اعلیٰ جسٹس مقبول باقر نے نوٹس لیا ہے اور چیف سیکرٹری سندھ کو کہا ہے کہ ان کے خلاف جو ہے تعدیبی کارروائی عمل میں لائی جائے اور ان سے فوری طور پہ جو ہے وہ رہائش خالی کرائی جائے۔ جی بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ تشویشناک خبر شامل کریں گے۔ ملک میں پولیو کا ایک اور کیس سامنے آ گیا ہے۔ خیبر پختونخوا کے ضلع اور اکزئی میں 9 ماہ کے بچے میں پولیو وائرس کی تصدیق ہو گئی ہے۔ ملک میں رواں سال پولیو کیسز کی تعداد 6 ہو گئی ہے۔ بات کرتے ہیں سبین شہباز سے۔ سبین بتائیے۔ جی بالکل، دیکھیے ملک میں پولیو کا ایک اور کیس جو ہے وہ سامنے آ گیا ہے۔ KPK کے علاقے ضلع اور اکزئی میں 9 ماہ کے بچے میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے، جس کے بعد ملک میں 12 اضلاع سے 20 ماحولیاتی نمونوں میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی، لیکن اس کیس پازیٹیو وائرس کے آنے کے بعد ملک میں رواں سال 6 پولیو کیسز جو ہیں وہ اب تک سامنے آ چکے ہیں۔ ترجمان وزارت صحت کا بتانا ہے کہ وائرس نے ملک میں جو ہے وہ ایک اور بچے سے صحت مند مستقبل جو ہے وہ چھین لیا ہے۔ خاص طور پر 5 سال کی عمر کے جو بچے ہیں ان کو وائرس سے شدید خطرات لاحق، اور والدین کو جو ہے یہ اپیل کی جا رہی ہے، ان کو ہدایت دی جا رہی ہے کہ بچوں کو پولیو کے سبین اس بارے میں آپ بتا رہی تھی۔ مالی مشکلات کا شکار قومی ایئر لائن کے 2 طیاروں کا بیرون ملک پارکنگ کا خرچہ 4 ارب روپے سے تجاوز کر گیا۔ PIA کے 2 طیارے ستمبر 2021 سے جکارتہ ایئرپورٹ پر موجود ہیں۔ اسی پر بات کریں گے رانا خالد محمود سے۔ جی رانا خالد بتائیے۔ جی بہت شکریہ۔ قومی ایئر لائن جو کہ پہلے سے مالی خسارے کا شکار ہے، 26 ماہ سے ان کے 2 طیارے جو لیزنگ پر حاصل کیے گئے تھے وہ اس وقت جکارتہ ایئرپورٹ پر موجود ہے، اور وہاں پر نائٹ پارکنگ کی مد میں 26 ماہ کا جو کرایہ ہے وہ جو ہے لاکھوں ڈالر جو ہے اسے تجاوز کر چکا ہے، اور اب تک جو ہے 26 ماہ کی فیس 1 کروڑ 54 لاکھ ڈالر جو ہے وہ بنتی ہے، جو کہ پاکستانی 4 ارب 38 کروڑ روپے واجب الادا ہے PI کے اوپر، جو PI نے ادا کرنا ہے۔ تاہم جو ہے یہ طیارے ابھی تک جو ہے ملک واپس نہیں آ سکے ہیں، جس کی وجہ سے PI کو بھاری خسارے کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ PIA کو بھاری نقصان کا سامنا ہے۔ بہت شکریہ خالد۔ شہر قائد میں 16ویں اردو کانفرنس آب و تاب کے ساتھ جاری ہے۔ کانفرنس کے چوتھے روز صبح سے ہی مختلف سیشنز کا انعقاد کیا گیا۔ تعلیم بالغاں پر ایک تھیٹر پلے بھی پیش کیا گیا۔ جی، اور ادبی، سیاسی، سماجی موضوعات پر سیشنز کا سلسلہ بھی جاری ہے، جس میں شہریوں کی بڑی تعداد بھرپور دلچسپی لے رہی ہے۔ شارقہ کمال مزید تفصیلات بتائیں گے۔ 16ویں عالمی اردو کانفرنس آرٹس کونسل میں جاری ہے۔ صبح سے ہی مختلف سیشنز کا جو انعقاد کیا جائے، ٹوٹل آج جو ہے وہ 18 سیشنز ہیں، جن میں سے 8 کتابوں کی رونمائی بھی کی جا رہی ہے۔ آج جو ہے وہ تعلیم بالغاں پہ ایک تھیٹر پلے رکھا گیا، ساتھ ساتھ مختلف زبانوں کے سیشنز رکھے گئے ہیں، سرائیکی، پنجابی اور سندھی زبان کی جو ادب مشاہیر ان پہ بات کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ غزہ میں جو صورتحال ہے اس میں میڈیا کا کردار ہے، ایک امپورٹنٹ سیشن جو ہے اس میں جو نامور صحافی جو ہے وہ سماجی شخصیات جو ہے وہ اس میں شریک ہو رہی ہیں۔ یہ تمام جو سیشنز رکھے گئے ہیں، ساتھ ساتھ مختلف کتابوں کی رونمائی بھی کی جا رہی ہے۔ اگر آج کے ہم سیشنز کی بات کریں تو آج وہ سیشن کا جو اختتام ہے وہ عالمی مشاعرے پر ہوگا، جس کی صدارت جو محمود عارف صاحب کریں گے، اور بڑی تعداد میں اسٹوڈنٹس جو ہے موجود ہیں۔ پورے شہر سے ادب سے لگاؤ رکھنے والے لوگ یہاں موجود ہیں۔ مندوبین جو ہیں وہ نہ صرف کراچی سے، نہ صرف بہت شکریہ شارقہ تفصیلات سے آگاہ کر رہی۔